बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़हर अली और आप देख रहे हैं डेली मैदान पेशावर। नाज़रीन, जैसा कि आप सबको मालूम है, बखूबी इल्म है कि सियासी मामलात की हुकूमती जो वो हैं कारकर्दगी हैं, उसके असरात जो सरकारी महकमों पर बुरी तरह पड़ते हैं। और हुकूमत जिस सिमत में हुकूमत की वो डायरेक्शन हो, जिस रुख पे हुकूमत की सोच हो, जो हुकूमती जो काबरीन होते हैं, जो मिनिस्टर्स होते हैं, जो चीफ मिनिस्टर होते हैं, उनकी सोच और उनकी जो कारकर्दगी के असरात जो डिपार्टमेंट्स पे भी वो पड़ते हैं। और इसका नतीजा ये होता है कि जब एक डिपार्टमेंट का एक वज़ीर जब या एक मुशीर या इवन के चीफ मिनिस्टर जब अपने डिपार्टमेंट में, अपने महकमे में जब कोई ऐसा वो करता है कि किसी एक सियासी बुनियाद पे कोई तकर्री करता है, सियासी बुनियाद पे कोई फ़ैसला करता है महज़ अपने सियासी लोगों को खुश करने के लिए, तो उसके जो असरात होते हैं वो न सिर्फ उस डिपार्टमेंट में पड़ते हैं बल्कि डिपार्टमेंट की कारकर्दगी से आगे बढ़ते हुए वो जो नुकसानदेह असरात होते हैं वो अमूमी तौर पर एक पूरे सोसाइटी पे भी होते हैं। कुछ इस किस्म की एक सूरत हाल जो पिछले दिनों जो एक मेरे नोटिस में आया, जो मुझे मालूम हुआ कि हमारे एक दोस्त ने हमें बता दिया कि पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी, हालांकि पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी एक सरकारी डिपार्टमेंट है जिसका बुनियादी काम पेशावर शहर से मुतल्लिक़ पेशावर शहर की तरक्की, पेशावर शहर में जो एक सिविक लाइफ को एक मैनेज करना, उनकी जो बेहतरी के लिए इक़दामात करना, ये उसकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है। और पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के लीगल सेक्शन में ये जो प्रीवियस गवर्नमेंट है, जो इससे पहले जो हुकूमत 10 साल बरसर इक़्तिदार रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, उस हुकूमत ने उनके किसी वज़ीर ने, किसी मुशीर ने, वज़ीर इवन वज़ीर आला ने या किसी भी उस हुकूमती वज़ीर ने अपने तौर पर पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के जो लीगल सेक्शन हैं उसमें तकरीबन 46 और 50 के करीब लीगल एडवाइज़र्स का तकर्रर किया है। ये एक बड़ी तादाद है किसी एक सरकारी डिपार्टमेंट के लिए। जब आप 46 कानूनी मुशीर जब आप उनका तकर्रर करते हैं तो लाजमी बात है फिर उनके लिए अब उनके तनख्वाहों का जो मामला है, फिर उनके साथ साथ जो उनके केस के सिलसिले में फिर उनको मज़ीद और मुतफ़िक अखराजात भी ज़ाहिर है वो डिपार्टमेंट उनको पे करती होगी। तो ये सूरत हाल पता नहीं कब से ये जारी था और कितने इसमें दौरान हो सकता है कि ये इन 46 जो वकलात जो अभी रिसेंटली जो हमारे नोटिस में आया, फिर उसमें से 36 को ये कोई ईद के दिनों में मौजूदा जो निगरान हुकूमत हैं इस हुकूमत ने उनको फ़ारग कराया फिर पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी से। अब उनमें से एक जो वकील साहब का जिसका फिर मुझसे फिर रब्ता हुआ, वो कह रहे थे कि हमारे साथ ये नाइंसाफ़ी हुई है और बिल्कुल ऐन ईद के अयाम में हमें फ़ारग किया गया। उनका ये कहना था कि ये चूँकि ये सारा कुछ जो हुआ, ये जो सूबाई वज़ीर बल्दियात और देही तरक्की हैं जो इस वक्त निगरान हुकूमत में, वो चूँकि बलिहाज़ ओहदा वो उसके पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के भी वो एक तरह से हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट या उसके कस्टोडियन के हैं, हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट के हैं या उसके चेयरमैन के हैं, तो वज़ीर साहब ही होते हैं। तो उनका जो मुतासर एक वकील है उनका कहना था कि ये वज़ीर बल्दियात ही की इमाम पे बल्कि उनकी ज़ेर सदारत एक मीटिंग में यह फ़ैसला हुआ और हमें फ़ारग किया गया। अच्छा, न सिर्फ ये कि उनको फ़ारग किया गया, वो जो मुतासरा वकील हैं वो ये कह रहे थे कि हमें फ़ारग करके इवन कि अगर हमारी तनख्वाहों की मद में अगर वो PDA के जो पैसे के बचत मकसूद था तो फिर फ़ौरी तौर पर फिर हमसे ज़्यादा तनख्वाहों पर मज़ीद 14 वकला का उन लोगों ने वो तकर्रर किया। उनको पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी के मतलब पेरोल पे उनको लाया गया बतौर लीगल एडवाइज़र। अब सवाल यहाँ पे ये होता है कि क्या पेशावर डेवलपमेंट अथॉरिटी जो कि एक सरकारी डिपार्टमेंट है उसको बैक वक्त इतने बड़ी तादाद में वकला की खदमात की ज़रूरत है? यानी ये एक 46 वकलात है, उसमें से 36 को फिर फ़ारग किया गया और उसके बाद फिर मज़ीद वो 14 नए वकला की एक लिस्ट है, वो फिर इन लोगों ने उसमें मज़ीद उनका हायर किया उनकी खदमात के लिए। तो इस सिलसिले में अब जब मैंने सावल नज़ीर साहब जो कि सूबाई वज़ीर बल्दियात, मैंने उनसे रब्ता किया। मैंने कहा कि सर ये वो जो वकील जिनका आप लोगों ने जो आपके डिपार्टमेंट ने जो उनको फ़ारग किया है, उनका ये कहना है कि ये जो उनकी जो मुलाजमत ख़त्म करने में मतलब वो आप ही को ज़िम्मेदार समझते हैं। वो कहते हैं कि सावल नज़ीर साहब ने हमें इसलिए निकलवाया ताकि वो अपने जो करीबी के लोग हैं, जो हामी जो हम ख्याल वकील हैं, उनको वो ला के यहाँ पे उनको एडजस्ट कर सके। अब सावल नज़ीर साहब का मौक़िफ़ ये था कि वो कह रहे थे कि देखें PDA को वकला की फ़ौज रखने की ज़रूरत ही क्या है।
وہ سابقہ دور میں سیاسی بنیادوں پہ وہ یہ کہہ رہے اس بات پہ زور دے رہے تھے کہ اتنی بڑی تعداد میں جو ہیں وکلاء کا تقرر اس لیے کیا گیا تھا کہ سابقہ جو حکومت تھی وہ اپنے ہم خیال وکلاء کو وہ نوازنا چاہتی تھی، وہ ان کو وہ ایک طرح سے ان کے لیے روزگار کا سبب وہ کرنا چاہتی تھی، ورنہ پی ڈی اے یا کسی بھی ایک سرکاری ڈپارٹمنٹ میں بیک وقت بڑی تعداد میں اتنے بڑی تعداد میں جو وکلاء کی خدمات کی ضرورت قطعی طور پر نہیں ہے۔ اب اس سلسلے میں میں نے ایک وکیل صاحب سے میں نے بات کی، وہ وکیل صاحب وہ کہہ رہے تھے کہ ایک سینئر وکیل ہیں جو مختلف سرکاری ڈپارٹمنٹس کے ساتھ انہیں بطور لیگل ایڈوائزر کافی عرصے سے انہیں کام بھی کیا ہے، وہ کہتے ہیں کہ وزیر صاحب کی اس بات میں بالکل وزن ہے کہ پی ڈی اے ہو یا کوئی اور سرکاری ڈپارٹمنٹ ہو، ان کو ایک وقت میں اتنی بڑی تعداد میں وکلاء کی خدمات لینے کی کیا ضرورت ہے۔ 46 وکلاء ہوں یا 30 وکلاء ہوں، یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک مناسب انداز میں ایک صحیح چھان پٹک کر کے کوئی ایک 2-4 آپ تگڑے وکیل آپ ہائر کریں، ان کو مناسب تنخواہ دیں اور پھر ان سے آپ کام لے لیں، تو وہ دیکھیں وہ کس طرح وہ آپ کے سارے معاملات جو ہیں ان کو وہ نہیں وہ کرتے ہیں۔ اب بچی جائے کہ آپ جا کے 40-50-60 وکلاء کو آپ لے کے آتے ہیں، ایون کہ اب وہ کہہ رہے تھے کہ ان کو 30 ہزار تنخواہ دے رہے تھے، لیکن وہ جو ایک وکیل 30 ہزار جو تنخواہ لیتا تھا، اب اس کو آپ 30 ہزار کو اگر آپ ضرب دیں، اگر آپ 40 پہ وکلاء کی تعداد پہ، تو یہ بھی کروڑوں روپے میں وہ بن جاتے ہیں، کروڑہا روپے بن جاتے ہیں۔ تو اس کا اب اس ایشو پر جب میں نے پی ڈی اے کے جو متعلقہ شعبے کے جو ڈپٹی ڈائریکٹر لیگل تھے ان سے میں نے بات کی، میں نے کہا کہ سر یہ جو آپ نے بڑی تعداد میں جو وکیل آپ نے ان کی خدمات کو آپ نے وہ کیا، ہائر کیا، اب پھر ان کو اچانک آپ ان کو نکلوا دیا، لیکن ان کو نکلوانے کے بعد پھر مزید آپ نے 14 نئی پھر اپنے اس پہ پیرول پہ آپ نے وہ کر دیا اور ان کو باری آپ نے تنخواہیں بھی دی ان کی مقرر کی ہے۔ تو وہ وکیل صاحب وہ جو ڈپٹی ڈائریکٹر صاحب کا ان کا کہنا تھا کہ ایسی کوئی بات نہیں کہ ہم نے کوئی سیاسی بنیادوں پر یا کسی کی سفارش پر، اچھا ان کا کہنا تھا کہ یہ چونکہ پی ڈی اے اس کے زمینوں کے معاملات ہوتے ہیں، بہت سارے مقدمات ہوتے ہیں کہ سینکڑوں ہزاروں مطلب بعض اوقات وہ کیسز بن جاتے ہیں، لہٰذا ہمیں وکلاء کی تعداد میں مطلب ہمیں اضافہ کرنا پڑتا ہے، اور لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم نے جو بھی یہ وکیل وہ ہم نے وہ کیا تھا، یہ ان کا ایک وہ ہوتا ہے کانٹریکٹ بیس ہم لیتے ہیں 6 مہینے کے لیے زیادہ سے زیادہ یا پھر 3 مہینے کے لیے بھی ہم وہ کرتے ہیں، وہ جب ان کی کانٹریکٹ پیریڈ جب مکمل ہوتا ہے تو وہ پھر ان کو اور ہمارا معاہدہ ختم ہوتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود میرا جو ایک اپنا ذاتی خیال ہے وہ میرا یہ ہے کہ وہ جو وکیل صاحب سے جو میں نے بات بھی کی، وکیل صاحب کا بھی یہی کہنا تھا کہ قطعی طور پر کسی بھی سرکاری محکمے میں ایک وقت میں اتنی بڑی تعداد میں وکیلوں کی خدمات لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 2-4-5 وکلاء کے ایک پینل بنا دیں، تگڑے وکلاء ہوں، اور ان کو آپ مکمل ان کے جو ہیں ایک کمفرٹیبل ان کو آپ پیکیج آپ ان کو دے دیں، وہ تمام تر اپنے کے تفکرات سے آزاد ہو کے وہ پوری طرح اپنی تمام صلاحیتیں آپ کے ادارے کے جو لیگل معاملات ہیں ان کی طرف وہ مرکوز کر دیں، تو وہ بے شک کیسز کی تعداد سینکڑوں میں ہو، ایون کہ ہزاروں میں ہو، وہ کر سکتے ہیں۔ چیز جائے کہ آپ نے اس طرح وہ کر دیا، اب وکلاء کو 2-4 مہینے کے لیے آپ نے ان کو ہائر کیا تھا فروری میں، یہ جو 36 وکلاء جن کو اب نگران حکومت کے دور میں وزیر بلدیات ساول نذیر کی صدارت میں منعقدہ اجلاس میں ان کو برخاست کیا گیا، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح کے اچانک فیصلوں سے ادارے کا نقصان ہوگا، ادارے کا جب نقصان ہوگا تو ظاہر ہے وہ پھر حکومت کا نقصان ہے، حکومت کا نقصان ہے تو وہ پھر اس سے ریاست کا اور پاکستان کا نقصان ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ جب ایک وکیل کے ہاتھ میں آپ کسی مقدمے کی فائل تھما دیتے ہیں، ابھی اس نے وہ کیس ہی اسٹڈی نہیں کی ہوگی، ابھی وہ ایک آدھ پیشی میں وہ عدالت کے سامنے وہ پیش نہیں ہوا ہوگا کہ آپ نے اس کو فارغ کر دیا، اب آپ نے ایک نیا وکیل آپ نے ہائر کر دیا، وہ نیا وکیل وہ جا کے پھر کیس اسٹڈی کرے گا، وہ اپنی تیاری کرے گا، وہ پھر جا کے جج کے سامنے عموماً نئے وکلاء جو ہوتے ہیں وہ 1 یا 2 کیسز پیشیوں پر وہ ویسے ہی وہ ہو جاتے ہیں تاکہ ان کی تیاری نہیں ہوتی، یا مختلف وہ ہوتے ہیں کیس ان کی سمجھ میں پوری طرح سے نہیں آیا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ ایسے ایشوز ہیں کہ ان کے اثرات، وکیل کی تبدیلی کے اثرات اس مقدمے کے پر بھی پڑتے ہیں۔ تو میرا بھی یہ ماننا ہے کہ جب سرکاری محکموں میں جب اس طرح کے تجربات یہ کرتے رہیں گے تو نہ تو پی ڈی اے ہے یا کوئی اور سرکاری ڈپارٹمنٹ ہے، نہ تو اس طرح کے معاملات میں ادارے کی بہتری ہے، نہ ملک و قوم کی بہتری ہے۔ اجازت دیجیے گا اگلے کسی نئے پر ولاگ کے ساتھ ہی۔ اللہ حافظ۔